व्यूअर्स, आज की वीडियो तारीख के अवराक में गुम एक ऐसी हकीकत है जिसे रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। ये कहानी है एक ऐसे बहादुर नौजवान की जिसने 1857 में अंग्रेज़ों को नाकों चन्ने चबवाए और शहादत का रुतबा हासिल किया। मगर हाय अफसोस, दुनिया हमारी तारीख के इन हीरोज़ को बहुत कम जानती है और हम अपनी तारीख को भुला बैठे हैं। व्यूवर्स, वीडियो को मज़ीद देखने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो डिस्कवर सैमन को सब्सक्राइब कर लें और साथ बने घंटी के निशान को दबा दें ताकि आपको हमारी तमाम डॉक्यूमेंट्रीज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। व्यूवर्स, आज की वीडियो जिस शख्सियत पर हमने बनाई है उनका नाम है राय अहमद खान खरल शहीद। दरियाए रावी लाहौर से मुल्तान की तरफ बहता है। इस लिहाज से दरिया के बाएं किनारे पर नीली बार का इलाका है जिसमें ओकाड़ा, पाकपतन और साहिवाल आते हैं। ये इलाका उस वक्त मुल्तान डिवीजन में था, अब ये साहिवाल डिवीजन में है। दरिया के किनारे पर उस वक्त का लायलपुर और मौजूदा फैसलाबाद डिवीजन वाक़िया है जिसमें थाना बाहलक, तांदलियाँ वाला और समंदरी का शहर काबिल ज़िक्र हैं। इसे सांदल बार और पंजाबी में सांगड़ बार कहते हैं। ओकाड़ा से फैसलाबाद रोड पर 20 किलोमीटर पर बंगला गोगीरा वाक़िया है जो उस वक्त अंग्रेज सरकार के डिस्ट्रिक्ट मोंटगोमरी का हेडक्वार्टर था। और इसके बिलमुकाबिल दरिया के पार मौजा झामरा है जो राय अहमद खान और खरलों का आबाई मस्कन था। अंग्रेज यहाँ आ गए तो पंजाब में अमन का दौर भी ख़त्म हो गया और सब कुछ सर के बल नीचे आ गिरा। इस दौरान राय साहब अपने कबीले वालों से मुज़ाहमत की सलाह करते रहे, मगर बड़ों का कहना था कि अभी इस लड़ाई का वक्त नहीं आया, जब वक्त आएगा तो जम के लड़ेंगे। प्रोफेसर सईद अहमद भुट्टा साहब लिखते हैं, गोरे दी कॉमन सेंस ते आज़ाद बंदे दी कॉमन सेंस विच लखां कोहां दे पहाड़ हैं। ओ दी कॉमन सेंस ए आखदी ए कि इस देश विच दौलतां दे ढिग इकट्ठे कीते वंजन ते असाडी कॉमन सेंस हर गल ते ए आखदी ए जेड़ी नीयत इमाम दी ओ असाडी। अंग्रेज ने तहसीलदारों, पटवारियों और थानेदारों को अंधे इख्तियारात दे रखे थे ताकि लोगों को दबा के रखा जा सके। इनके ऊपर अंग्रेजों का एक स्कॉटिश अफसर असिस्टेंट कमिश्नर लॉर्ड ल्यूपोल्ड ओलिवर फर्जरडेंग बर्कले इस इलाके में खसूसी तौर पर तैनात था ताकि यहाँ के वसाइल से मरकज को भरपूर फायदा पहुँचाया जा सके। बर्कले का बाप हेनरी जेम्स बरेली के कलेक्टर ऑफिस में हेड क्लर्क था। लॉर्ड बर्कले 1829 में बरेली में ही पैदा हुआ। 1830 में उसे बिप्तस्मा मिला और 1857 में 28 साल की उम्र में वो गोगीरा का लॉर्ड मुतय्यन हुआ। राय साहब और लॉर्ड बर्कले का पहला टाकरा इस वक्त हुआ जब बर्कले इनके रूहानी पेशवा घोड़ी छीन कर ले आया था। इस घोड़ी की फुर्ती और रंगत बेमिसाल थी। वो साहब घोड़ी बेचने पर राजी ना हुए तो इसने छीन ली। राय साहब ने इनसे गुजारिश की कि हमारे बुजुर्ग की घोड़ी वापस कर दें। जब बर्कले ना माना तो उसे 4000 रुपए के खरीदने की पेशकश भी की, मगर वो फिर भी ना माना। लोक शायर दादा फोगी के मुताबिक दूसरा टाकरा उस वक्त हुआ जब दिल्ली और मेरठ में बगावत बर्पा हुई। इस मौके पर लॉर्ड बर्कले ने राय साहब को बुलाया और दिल्ली की बगावत कुचलने के लिए दरकार अफराद की कुव्वत और अच्छी नस्ल के घोड़े मुहैया करने का तकाजा किया। सईद भुट्टा साहब लिखते हैं, अखीर कर दियां अहमद खान नू भी जोश आया। भाई इस लड़ाई च साडे सांगड़ बार दा भी हिस्सा होना चाहिदा। के आखसन ए नहीं लड़दे पे ते दुआ लोग आके लड़दा पिया है। लॉर्ड बर्कले ने कहा, राय साहब मुझे दिल्ली के लिए बंदे और घोड़े हर सूरत में दरकार हैं। इसके बदले में आपको लंदन से बड़ा अहम सरकारी एजाज़ लेकर दूंगा। राय अहमद ने यहाँ पर एक बहुत ही तारीखी जवाब दिया, हम कभी भी किसी भी हाल में अपने घोड़े, औरत और ज़मीन किसी के हवाले नहीं करते। राय साहब, इनके दोस्त सारंग फतियाना और दीगर साथी लॉर्ड बर्कले को साफ जवाब देकर वापस अपने गाँव झामरा चले आए। लेकिन कुछ दिनों बाद एक नई और ऐसी गंभीर सूरत हाल पैदा हो गई कि राय साहब को सरकार के खिलाफ हथियार उठाना पड़ गया। गोगीरा के इर्द गिर्द नीली बार और सांदल बार में लॉर्ड बर्कले की चीरा दस्तियां बढ़ती जा रही थी। यहाँ के लोगों का रोजगार 2-3 बड़ी सनतों के साथ मुंसलिक था जिसमें जिम्मेदार, किसान मजदूर, खिदमतगार तबका और माल मवेशी पाल कर बेचने वाले लोग शामिल थे। सैयद वाला और गोगीरा इसी एतबार से इलाके में अनाज, अजनास और दीगर ज़रूरियात की मरकजी मंडी भी था। ये सारे तबके ही अंग्रेज के खिलाफ थे लेकिन अपने अहद की सुपर पावर के साथ टक्कर लेने की हिम्मत किसी में भी ना थी। इनमें लोहार भी थे जो ज़री आलात और हथियार बनाने के माहिर थे। दीगर लोग जिन्हें उर्फ़ आम में कमी कहा जाता था वो भी हथियारों के इस्तेमाल से बेबैरा नहीं थे। आम लोग जो माल मवेशी पाल कर गुजारा करते थे, लड़ाई बढ़ाई में वो भी चुस्त थे, जबकि सरदार तबका माली और दीगर वसाइल से माला माल था। लेकिन इसके बावजूद सरकारी तकाज़ों के सामने इनकार की मजाल या मुकाबले का हौसला किसी में भी नजर नहीं आता था। इस सिलसिले में हर किसी की नजरें राय साहब की तरफ ही उठती थीं। राय साहब जैसा आज़ाद मंद शख्स जिसने अपने इलाके और लोगों के मफाद के लिए हमेशा दरबार सरकार में अपनी बात मनवाई, अब वो थाना, कचहरी और सरकारी निज़ाम में काफ़ी बेबस नजर आते थे।
इन मुश्किलात और मुल्क में अंग्रेज़ों के खिलाफ उठती हुई मज़ाहमत को देख कर राय साहब भी मज़ाहमत का फैसला कर चुके थे। अंग्रेज़ ने 10 साल के अंदर पंजाब में 25 जेलें और थाना कल्चर कायम किया ताकि जो भी सर उठाए उसका सर धड़ से जुदा कर दिया जाए। इसके अमली मुजाहरे भी देखने को मिल रहे थे। नीली बार में इसका बड़ा मुजाहरा उस वक्त हुआ जब तालका सबूका की जोया बरादरी ने मालिया और लगान वसूल करने वाले सरकारी अमले को अंग्रेज की मर्जी का भारी मामला देने से इनकार कर दिया। इसकी पाताश में उन्हें नाबर यानी बागी करार देकर पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू हो गया। जनरल मोंटगोमरी ने लॉर्ड बर्कले को खसूसी हिदायत भेजी, इससे पहले कि ये बगावत पंजाब भर में सरायत कर जाए उसे वहीं कुचल दो। इस हुक्मनामे के बाद एहलकारों के हाथ जो कुछ भी लगा इन सब औरतों, बच्चों और माल मवेशियों को हाँक कर वो बंगला गोगीरा ले गए और जेल बंद कर दिया। इस मौके पर झामरे के करीब पतन पर एक इजलास हुआ जिसमें वट्टू बरादरी ने सैयद वाला पुलिस स्टेशन पर हमला करने का मशवरा दिया, लेकिन राय साहब ने यह कहकर मना कर दिया कि वहां पेट की खातर नौकरी करने वाले चंद अपने ही लोग होंगे जो मारे जाएंगे, इसमें अंग्रेज का क्या जाएगा, काम वो करो जो अंग्रेज के लिए नुकसानदेह साबित हो। फिर 26 जुलाई 1857 की रात राय साहब ने एक भारी दस्ते के साथ गोगीरा जेल पर हमला किया और तमाम बागियों को रिहा करके ले गए। इन मुजाहिदीन के अलावा कैदी भी बेजगरी से लड़े। इस मुकाबले में अंग्रेज के 450 सिपाही मारे गए और राय साहब खुद भी जख्मी हुए। इस मार्के के बाद सब लोग रावी के जंगलात में रूपोश हो गए। लॉर्ड बर्कले ने एक चाल चली और राय साहब के अहल खाना को यरगमाल बनाकर गोगीरा ले गया। ये इत्तला मिलने पर राय साहब ने गिरफ्तारी दे दी, लेकिन वटुओं और दीगर कौमों के गो बगो इज्तिजाज से आम समाज में भी शोरिश बुलंद होना शुरू हो गई। डर था बगावत एक नया रुख इख्तियार कर जाएगी और बात गली मोहल्लों तक बढ़ जाएगी, इसलिए राय साहब को रिहा कर दिया गया। रिहाई के बाद राय साहब और इनके मुजाहिदीन ने कमालिया, चीचावतनी और साहिवाल तक का सारा इलाका गोरीला कार्रवाइयों से 3 माह तक मुतासिर किए रखा। फिर एक फैसला कुन जंग का मंसूबा तरतीब दिया। कार्ल मार्क्स बरसगीर में बरतानिया की पॉलिसियों और निज़ाम पर अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क डेली ट्रिब्यून में मुसलसल मज़ामीन लिख रहा था जो मार्क्सिज्म के नेट आर्काइव पर भी मौजूद हैं। मार्क्स 1857 की जंग आज़ादी पर भी नज़र रखे हुए था। राय साहब की इस जदोजहद को मार्क्स भी नज़रअंदाज ना कर सका। इसने अपने एक मजमून में लिखा है कि पंजाब में अंग्रेज़ों के लिए मुजाहिदीन की तरफ से एक नई मुश्किल खड़ी हो गई है, जिससे पिछले 8 दिनों से मुल्तान से लाहौर तक का आमदोरफ्त का रास्ता बंद हो गया है और इन लोगों ने अंग्रेज़ों के सारे रास्ते ख़त्म कर दिए हैं जो अंग्रेज़ों के लिए सख्त तशवीश का बाइस बन चुके हैं। लॉर्ड बर्कले जो कल तक दिल्ली की मदद करने में जान फिशानी से जदा हुआ था, अब उसे अपना इलाका कायम रखने के लिए मदद की सख्त जरूरत पड़ चुकी थी। बर्कले की दरखास्त और इलाके की सूरत हाल को देखकर मुल्तान और लाहौर से 10 अदद फौजी दस्ते गोगीरा रवाना हुए, जिनकी कमान ये अफसर कर रहे थे। कर्नल जॉन बैटन, कैप्टन ब्लेक, कैप्टन चैम्बरलेन, कैप्टन मैकडीव, कैप्टन असिस्टेंट कमिश्नर लॉर्ड स्नो, लेफ्टिनेंट काइचेस्टर, मिचेल एंड बर्कले, जबकि इनके पुष्ट पर ये 4 बड़े अफसरान भी मौजूद थे। जनरल मोंटगोमरी, मेजर जनरल हिमिल्टन कमिश्नर ऑफ मुल्तान, मेजर रॉबर्ट्स कमिश्नर लाहौर और मिस्टर एल्फिस्टोन डीसी। इतनी बड़ी कार्रवाई की जरूरत इसलिए पेश आई कि इन 3 माह में ये बगावत कमालिया, पिंडी, शेख मूसा, सैयदवाला, हड़प्पा, चीचावतनी, तोलंबा, सराय सद्दू, शोरकोट, साहूका, पाकपतन, कबूला और बहावल नगर के पास बहते हुए दरिया सतलुज के किनारों तक फैल गई थी, जिसमें कमोपेश 1.25 लाख मुजाहिदीन शामिल थे। गोगीरा की अपनी आबादी तकरीबन 3 लाख थी और मुल्तान तक की कुल आबादी तकरीबन 10 लाख के करीब थी, जिसमें से बड़ी तादाद में मुजाहिदीन निकलकर सामने आ रहे थे और तहरीक दिन ब दिन जोर पकड़ती जा रही थी। जुलाई के बाद अगस्त और सितंबर में ये छापा मार कार्रवाइयां जारी थी और इस दौरान लड़ाई का दायरा मजीद मजबूत बनाने के लिए इलाके के सरदारों से राब्ते भी जारी थे। इस सिलसिले में मुराद फतियाना के भाई बहावल फतियाना ने बहावलपुर के एक मारूफ नवाब को 1 लाख मुजाहिदीन के लिए असला और माली इमदाद के लिए खत लिखा। नवाब साहब ने इमदाद क्या करनी थी, उल्टा वो खत ले जाकर गवर्नर को दे दिया, जो पंजाब सेक्रेटेरिएट के आर्काइव डिपार्टमेंट में आज भी महफूज है। अंग्रेजों की ताज़ा जमाशुदा फौजी ताकत को देखते हुए जिस मजलिस में अंग्रेजों के साथ बाकायदा फेस टू फेस मैच लाक शुरू करने का फैसला हुआ, इसमें कमालिया के सरफराज खरल और दीगर बहुत से सरदार शामिल थे। राय साहब वापस झामरे आए और हमले के लिए दरिया पार उतरने की तैयारी करने लगे, जबकि सरफराज खरल और जीवे
خان مخبری کرنے رات گئے بنگلہ گوگیرا میں ڈپٹی کمشنر کے پاس پہنچ گئے۔ ڈپٹی کمشنر گوگیرا الفنسٹون نے کمشنر ملتان میجر ہیملٹن کو لکھا، جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں، احمد خان کی سربراہی میں گوگیرا جیل توڑی گئی ہے۔ اس موقع پر قیدیوں کی جانوں کا خاص خاطر خواہ نقصان ہوا ہے۔ میں نے برکلے کو 20 گھوڑ سواروں کے ساتھ احمد خان کے پیچھے روانہ کیا تھا تاکہ وہ اسے راوی پار کرنے سے پہلے پکڑ لائے، لیکن برکلے کا جواب آیا کہ وہ راوی پار کر چکا ہے۔ پھر اس نے خود گرفتاری دی اور کہا کہ وہ تاج برطانیہ کا وفادار نہیں بلکہ اس کی وفاداری مغل شہنشاہ کے ساتھ ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے مزید لکھا کہ کمالیہ کے سرفراز کھرل رات گئے مجھ سے ملنا چاہتے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ انتہائی اہم اطلاع دینا مقصود ہے۔ ملنے پر اس نے بتایا کہ راوی کے سب سردار میرے پاس مدد حاصل کرنے کے لیے جمع ہیں، وہ ایک جم غفیر کے ساتھ ایک بڑی بغاوت برپا کرنے والے ہیں۔ ادھر رائے صاحب نے ملاحوں سے کہا ساری بیڑیاں ملنگ والے پتن پر کھینچ لاؤ۔ سارنگ نے کہا راجی سامنے توپیں ہیں، انگریز جھامرے کو مونج کی طرح کوٹ کر پھوک بنا دیں گے۔ ایسے ہی تحفظات چند دیگر ساتھیوں کے بھی تھے۔ آدھی رات کا وقت تھا۔ سارنگ کے جواب میں رائے صاحب نے مجاہدین سے کہا سب سے پہلے میرا بیٹا الاداد کشتی پر سوار ہوگا، پھر میں، تاکہ کل کو تم یہ نہ کہو کہ راجی نے بیکار میں سب کو مروا دیا اور خود کنارہ کر گئے۔ لائل پور کے قریب سے رڑانے گاؤں کی جج قوم بھی ان کی حلیف تھی۔ شیر خان جج نے کہا راجی اے لڑکا کوئی لوہے کا تو ہے نہیں جو توپ کا وار روک لے گا۔ ہم سارے جج اس پتن پر لڑ مڑیں گے اور زندگی بھر یہ ججاں والا پتن کہلائے گا۔ یہ کہہ کر شیر جج نے اللہ داد کو کشتی سے اتار دیا۔ محرم الحرام کی 5 تاریخ اور 16 ستمبر 1857 کی رات جب بنگلہ پہنچ کر مجاہدین نے حملہ کیا تو انگریز بھی مقابلے کے لیے تیار بیٹھا تھا۔ گوگیرا جیل بریک کے بعد وہ ہمیشہ الرٹ رہتا تھا۔ اس نے سامنے سے توپ چلوا دی۔ 100 گولیاں کا بارود اس میں سے ایک ساتھ نکلتا تھا۔ توپ چلانے والا بھی ایک مسلمان تھا۔ اس نے رخ ذرا اونچا رکھا اور بارود دوسروں کے اوپر سے درختوں پر جا پڑا۔ کہتے ہیں درختوں میں آگ لگ گئی۔ توپچی کا احسان تھا کہ اس نے 2 مس فائر کر کے سنبھلنے کا بہترین موقع دے دیا، لیکن جب فائر راست ہوا تو 4 بندے شہید ہو گئے۔ اس صورتحال میں جب وٹو اور کھرل پیچھے ہٹنے لگے تو کسی نے انہیں للکارا۔ اس میں 2 ایسے الفاظ تھے جو غیرت دلانے کے لیے چابک کا کام کرتے تھے۔ وٹو، کھرل، جوئیے، فتیانے، ترہانے، جج، جنجوئے، سیال اور کئی قومیں ان کے ساتھ کھڑی تھی، مگر ان کا کہنا یہ تھا کہ ضلعی ہیڈ کوارٹر میں لڑائی مشکل ہے، لہذا ان کو کسی میدان میں نکالو، ایک بار پھر نکالو کسی طرح، ان کو کھلی جگہ پر لے آئیں تو پھر ہماری تلوار زنی بھی دیکھ لینا۔ وٹو اور کھرل پیچھے ہٹے نورے کی ڈل نامی جگہ پر چلے گئے۔ باقی سپاہی وہاں پہنچ گئے۔ پرانے دور میں دیسی بیج کی بدولت فصلوں کے قد انسانی قد سے اونچے ہوتے تھے۔ باجرہ، جوار، گنا 6 سے 7 فٹ اور گندم 4 فٹ تک اونچی ہوتی تھی، جبکہ اس علاقے کی جنگلی جھاڑیاں جنہیں ون کہتے تھے وہ بھی انسان کے چھپنے کے لیے کافی ہوتی تھیں۔ لارڈ برکلے کی فوجیں ان کا پیچھے کرتے ہوئے گگراں والے پل تک جا پہنچیں، لیکن انہیں کوئی مزاحمت کار کہیں بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ کوئی مسافر وہاں سے گزرا تو اسے کھرل سمجھ کر پکڑ لیا۔ دوران تفتیش اس نے بتایا کہ ہماری تو خود کھرلوں کے ساتھ دشمنی ہے، آپ مجھے چھوڑ دیں تو میں انہیں تلاش کر دے سکتا ہوں، لیکن اس کے لیے مجھے گھر سے پھرتیلی گھوڑی لانی ہوگی۔ یہ گھوڑی بھاگنے میں سست ہے، ورنہ میں ان کی نظر میں آ گیا تو ان کے ہاتھوں مارا جاؤں گا۔ برکلے کی اجازت ملنے پر مستا نام کا یہ بندہ سیدھا نورے کی ڈھل پہنچا اور رائے صاحب کو انگریزی فوج کی ساری پوزیشن سمجھا کر واپس نکل گیا۔ رائے صاحب کے حکم پر مجاہدین نے فصلوں اور جھاڑیوں سے چھپتے چھپاتے برکلے کی فوج کا گھیراؤ کر لیا۔ اس موقع پر رائے صاحب نے کہا بے جگری سے لڑو شیرو، انگریزوں کی گولی کسی کو نہیں لگے گی، اگر کسی کو لگے گی تو صرف رائے احمد خان کھرل کو۔ پھر کہا جیڑیاں گولیاں انگریزاں دیاں ہیں۔ 17 یا 18 ستمبر کے اس مارکے میں برکلے کے 4 کرانی، 5 رسالدار اور 80 سپاہی مارے گئے تو وہ پیچھے ہٹ گیا۔ اس کے بعد اگلا مارکا 3 دن مسلسل چلا۔ برکلے نے اپنی بھاگتی ہوئی فوج کو کئی بار دوبارہ لڑنے پر آمادہ کیا، مگر ہر بار منہ کی کھائی۔ مجاہدین توپوں کے سامنے آئے بغیر پیادہ فوج اور گھڑ سواروں کو گھات لگا کر مار رہے تھے۔ اس صورتحال میں انگریزی فوج نے دستی بموں کا استعمال شروع کیا، مگر مجاہدین اچانک وار کر کے عقل مندی کے ساتھ جگہ بدل لیتے تھے۔ یہ جنگ نورے کی ڈھل تک موقوف نہیں رہی، بلکہ گشت کوری کے جنگل سمیت ہڑپا تک میدان جنگ بنا ہوا تھا۔ جہاں جہاں تک لڑائی کی خبر پہنچتی
تھی वहाँ से लोग मैदान में उतरते चले गए और फौजी चौकियों पर हमला करते गए। अंग्रेजी फौज इलाकाई नज़ाकतों के हिसाब से मुख्तलिफ जगहों पर डिप्लॉयड थी, जिनके साथ मैच लाक शुरू होता गया। इस मैदान जंग की सूरत हाल को समझना हो तो उसे 3 दायरों में देखना होगा। पहला ये कि लाहौर से पाकपतन, कबूला, मुल्तान, कमालिया, झामरा से वापस लाहौर तक एक बड़ा दायरा खींचा जाए तो ये लड़ाई का एक बड़ा मैदान था, जिसमें 1.25 लाख मुजाहिदीन और अंग्रेजी फौज की 10 कंपनियां मुख्तलिफ जगहों पर मौजूद थीं। जैसा कि लेफ्टिनेंट नोएल दरियाए सतलुज के पास खड़ा था और लेफ्टिनेंट चेस्टर गशकोरी के जंगल की तरफ था। इस बड़े दायरे के अंदर एक छोटा दायरा और बना लें जो गोगीरा, चीचावतनी, कमालिया और गोगीरा के गिर्द बनता है। इस 50 मील स्क्वायर में 30,000 मुजाहिदीन और सरकारी नफरी मौजूद थी। इसके अंदर एक तीसरा छोटा दायरा भी लगाएं जो गोगीरा, गशकोरी और नूरे की ढल के गिर्द बनता है। इस मरकजी दायरे में 3,000 से जायद मुजाहिदीन और सरकारी नफरी मौजूद थी और असल जंग शिद्दत के साथ इस मरकजी दायरे में ही तिरपा थी। फिर बाहर के दायरे में जरा कम और इससे बाहर के बड़े दायरे में मजीद कम। ताहम लड़ाई तीनों दायरों में शुरू हो चुकी थी जो 16 सितंबर से राय साहब की शहादत के बाद जारी रही। ताहम मरकजी दायरे की जंग 21 सितंबर को खत्म हो गई थी। फाइनेंशियल कमिश्नर थाबरन के बकौल अहमद खान खरल और इसके साथी 1 महीने तक कोट कमालिया पर काबिज रहे और 3 माह तक साहिवाल से मुल्तान तक का रास्ता रोके रखा। पंजाब म्यूटनी गजट में है और ये लोग नोयान की तरह ढोल पीटते हुए हमला आवर होते थे और बड़ी बहादुरी के साथ अंग्रेजी कुमक पहुंचने से पहले अंग्रेज फौजों से हथियार छीनकर गायब हो जाते थे। थाबरन लिखता है ये लोग निडर और चलाक गोरिल्लों की तरह कार्रवाइयां करके अक्लमंदी के साथ एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो जाते थे और कानो कान खबर नहीं होती थी। मेजर रॉबर्ट्स घुमरी लिखता है जब हम दरिया के किनारे पर पहुंचे तो बागी ने दूसरी जानिब खड़े होकर ऐलान किया कि वो अंग्रेजों का वफादार नहीं, सिर्फ दिल्ली के मुगल बादशाह के ताबे है। जब अंग्रेजी फौज दरिया से गुजरकर दूसरी तरफ पहुंची तो अहमद खरल छापा मार कमांडर की तरह गायब हो चुका था। गजीटियर लिखता है कि अहमद खान एक कद आवर, बहादुर, ज़हीन और हैरत अंगेज शख्स था जिसकी क़यादत में गोगीरा जो डिस्ट्रिक्ट घुमरी का हेडक्वार्टर था, जिसमें पाकपतन, साहिवाल और ओकाड़ा के इलाके शामिल थे, इसकी अवाम अंग्रेज के खिलाफ जमा हो गई थी। केव ब्राउन के मुताबिक मार्का गशकोरी में 3 से 5,000 लोग शामिल थे जो कद आदम झाड़ियों में छुपे हुए थे। चीफ कमिश्नर पंजाब के सेक्रेटरी ब्रांडरथ ने लिखा है कि 40 से 50 मील के एरिया में 20 से 30,000 बागी फैले हुए थे। एक दूसरे सेक्रेटरी रिचर्ड टेम्पल ने लिखा है कि लाहौर से मुल्तान तक 1.25 लाख बागी सरगर्मे अमल थे। ऊपर के 3 दायरों में मैंने इसी बुनियाद पर बयान किए हैं। तोराबुल हसन सरगाना ने इन 5 रोज़ा मार्का को यूं बयान किया है कि अंग्रेजी फौजें इस इलाके में फैली हुई थी जो मुजाहिदीन की तलाश में हर गांव को जलाती जा रही थी। मुजाहिदीन अचानक नमूदार होते, इन पर हमला करते और छुप जाते। मुजाहिदीन के पास नेज़े, भाले, तलवारें और चंद सौ बंदूकें भी मौजूद थीं। अंग्रेज़ों का ज़्यादा नुकसान उस वक्त हुआ जब मरने वाली फ़ौज की बंदूकें और असला भी मुजाहिदीन के हाथ लगना शुरू हुआ। दस्त बदस्त लड़ाई में मुजाहिदीन भी शहीद हुए, लेकिन राय साहब के अलावा कोई मुजाहिद अंग्रेज़ की गोली से शहीद नहीं हुआ। अंग्रेज़ों के बारे में हनीफ रामे साहब ने लिखा है कि इस वसी व अरीज़ इलाके यानी इन तीनों दायरों से अंग्रेज़ी फ़ौज की 3,000 लाशें उठाई गई थी। 10 मुहर्रम उल हराम बरोज़ जुम्मा 21 सितंबर 1857 को गशकोरी की जंग राय साहब की शहादत के साथ ख़त्म हो गई। राय साहब अपनी घोड़ी सावी पर चढ़कर लड़ते थे। ये घोड़ी 18-20 फुट लंबी छलांग लगाती हुई दुश्मन के सरों के ऊपर से गुजर जाती और राय साहब वार करते जाते थे। राय साहब ने दोपहर के वक्त आखिरी बार अंग्रेजों को ललकारा, लेकिन मैदान में कोई हरकत ना हुई। अंग्रेजी फौज बड़ी तादाद में मारी जा चुकी थी, बाकी सहम कर 1.5 कोस पीछे हट चुकी थी। मुजाहिदीन के दस्ते अपने अपने इलाके से सरकारी फौज का सफाया करके वापस पलटने लगे। राय साहब ने कहा हम नमाज के बाद निकलेंगे और शाम तक झामरे की तरफ अपने खुफिया ठिकाने पर पहुंच जाएंगे। राय साहब ने वजू किया और जोहर की नमाज शुरू कर दी। इसके साथ सरदार सारंग और 5-6 दीगर मुजाहिदीन भी शामिल थे। लॉर्ड बर्कले 8-10 सिपाहियों के साथ इलाके का जायजा लेने एक बार फिर आगे बढ़ा तो एक सिपाही ने राय साहब को नमाज पढ़ते हुए देख लिया। बर्कले ने गोली चलाने का आर्डर दे दिया। दहाड़े सिंह, गुलाब सिंह बेदी और खीम सिंह बेदी ने गोलियां चलाईं। नमाज की दूसरी रकत चल रही थी जब राय साहब को 2 गोलियां लगीं।
اور وہ زمین پر آ رہے۔ پھر سردار سارنگ صاحب کو بھی گولی آ لگی، باقی ساتھی بھی سنبھل نہ سکے اور برکلے سر پر آ پہنچا۔ اس نے رائے صاحب کا سر اتروا کر نیزے پر رکھا اور اپنے ساتھ لے گیا۔ انڈیا آفس لائبریری کے مطابق برکلے اگلے دن دریا کے ساتھ ساتھ محمد پور کی جانب رواں دواں تھا کہ کوڑی شاہ کے قریب جنگل سے اچانک اس پر حملہ ہوا۔ برکلے کے ساتھ 50 سپاہی بھی ہلاک ہوئے۔ مڑ نماز پڑھدا ہوا ہی مسلح تے شہید ہو گیا۔ کافر جیویں امام حسین دا سر اتار کے لے گئے ہن، ایویں احمد خان دا سروی نیزے تے ٹانگ کے انگریز لے گئے ہن۔ یہ الفاظ سید بھٹا صاحب نے اپنی کتاب میں لکھے ہیں۔ سن 1776 میں رائے نتھو کے گھر پیدا ہونے والا یہ لال 81 سال کی عمر میں انگریزوں کو ناکوں چنے چبوا کر عمران افروز شان کے ساتھ نماز ادا کرتے ہوئے اس دنیا سے چلا گیا۔ کہتے ہیں وہ دنیا سے نہیں گیا بلکہ امام حسین کی دنیا میں چلا گیا۔ رائے صاحب کی شہادت کا سن کر ان کی زوجہ محترمہ نے فوراً دونوں بچوں اللہ داد اور محمد خان کو مہر مراد خان فتیانہ کے گاؤں روانہ کیا اور کہلا بھیجا کہ تمہارا بھائی شہید ہو گیا ہے۔ یہ خبر سن کر مراد فتیانہ پر غضب طاری ہو گیا۔ اس نے دونوں بچوں کو اپنی بیوی کے حوالے کر کہا، اگر میں واپس آ گیا تو ان کو خود پال لوں گا، اگر مارا گیا تو جہاں 4 بچوں کا جوگا اکٹھا کرو گی وہاں ان دونوں کا بھی کر لینا۔ انگریزی فوج نے جھامرا سے پنڈی شیخ موسیٰ تک مجاہدین کی تلاش و عداوت میں راوی کے ارد گرد کھرلوں اور وٹوؤں کے کئی دیہاتوں کو آگ تو ویسے بھی لگا رکھی تھی، کچھ آگ وہ فتح کے جشن میں بھی لگاتے گئے۔ ایک راستے پر فقیر مستانہ کی جھونپڑی کے پاس پہنچے تو برکلے نے کہا اسے بھی جلا دو۔ کسی نے کہا یہ باغی نہیں فقیر ہے۔ برکلے نے پوچھا فقیر کیا ہوتا ہے؟ اسے بتایا کہ اللہ والا عبادت گزار بندہ ہے جو دنیا سے الگ تھلگ رہتا ہے۔ برکلے نے کہا جو کچھ بھی ہے تم جھونپڑی جلا دو۔ اس پر درویش نے کہا بڑی چھیتی داتری نے تیرا سر لے جانا ہی۔ اگلے دن لوگوں کو عبرت کے لیے پکڑے جانے والے باغیوں کو پھانسی دے کر ان کی لاشیں درختوں کے ساتھ لٹکا دی گئیں۔ اس بد سلوکی پر اہل علاقہ مشتعل ہو رہے تھے مگر اس وقت کچھ کر سکتے تھے نہ کچھ سجائی دے رہا تھا۔ مہر مراد فتیانہ جب پہنچے تو کھرلوں کے ساتھ ایک جگہ منصوبہ بندی کی اور دریا پر گھات لگا لی۔ برکلے کے خیال میں احمد خان کے بعد کوئی خطرہ باقی نہ تھا۔ جلتے ہوئے دیہاتوں میں سوائے درد سے کہرانے والوں کے اور کوئی آواز نہ تھی، دھوئیں کے علاوہ مخالفت کی کوئی بو نہ تھی۔ لیکن جب اسے خفیہ گٹھ جوڑ کی خبر ملی تو وہ آپے سے باہر ہو گیا اور کچھ سپاہیوں کے ساتھ راوی کے گشت کے لیے نکل گیا۔ شاید یہ خبر اسے جان بوجھ کر پہنچائی گئی تھی۔ 22 ستمبر کو راوی کے اطراف میں ہو کا عالم دیکھ کر اسے اطمینان ہو گیا اور اسی سکھ میں شام کے وقت واپسی پر وہ اپنے ساتھیوں کی پرواہ کیے بغیر کچھ آگے نکل گیا۔ پہلے اس کا گھوڑا دھلکی ٹراؤٹ چال پر تھا لیکن جب اسے خطرے کا احساس ہوا تو اس نے گلپ لگانے کی کوشش کی۔ شاید اسے پتہ نہیں تھا یا اندازہ نہ رہا کہ دریا کے کیچڑ میں گلپ نہیں ہو سکتی کیونکہ گھوڑے کے پاؤں بار بار گیلی زمین میں دھنس رہے تھے۔ اس سے قبل کہ وہ سنبھلتا مراد خان فتیانہ اور سوجا بھدر گھات سے نکل کر کے اس کے پیچھے پہنچ گئے۔ مراد اپنے گھوڑے پر نیزہ تولتا ہوا آ رہا تھا اور برکلے کے سینے سے پار کرتا ہوا آگے نکل گیا۔ برکلے نیچے گرا تو سوجے بھدر نے گھوڑے سے اتر کر اسے قابو کر لیا اور ایک جگہ لکھا ہے پھر اسے لاٹھیاں مار مار کے جان سے مار دیا۔ دوسری جگہ لکھا ہے اس کا سر بھی کاٹ کر لے گئے۔ انگریزوں نے رائے صاحب کا سر 6 دن تک نیزے پر لٹکائے رکھا۔ ارد گرد ننگی تلواروں کا سخت پہرا تھا۔ رات کو جہاں رکھا جاتا وہاں بھی سخت پہرا ہوتا۔ ایک سپاہی اسی علاقے کا تھا، وہ رائے صاحب کے پاس آتا جاتا بھی تھا۔ رائے صاحب اس کے خواب میں آئے اور کہا میں اس مٹی کا بیٹا ہوں لیکن انگریز میرا سر دنیا کو دکھانے کے لیے برطانیہ بھیجنا چاہتے ہیں، تم میرا سر مجھے واپس کر جاؤ۔ سپاہی سخت اضطراب میں تھا۔ دوسرے اور تیسرے دن بھی یہی خواب آیا تو اس نے یہ خدمت بجا لانے کا فیصلہ کر لیا۔ سپاہی نے ایک پکا مٹکا لے کر اس کا منہ کھلا کیا اور سر مبارک مٹکے میں رکھ کر کپڑا باندھ کے رائے صاحب کی قبر شریف کے پاس دفن کرایا۔ یہ بات اس نے رائے صاحب کے اہل خانہ تک کو بھی نہ پہنچائی تاکہ بات سے بات آگے نہ چلی جائے اور اس کے لیے کسی مشکل کا پیش خیمہ ثابت نہ ہو۔ سید بھٹا صاحب نے یہی بات فقیر کے حوالے سے لکھی ہے کہ اسے خواب میں پیغام ملا تو وہ کسی چپاہے کی شکل میں آ کر سر مبارک چھین کر لے گیا اور دفنا دیا۔ ممکن ہے فقیر والی بات ہی سچ ہو لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ سپاہی نے جب اپنے ساتھیوں کو یہ پیغام سنایا ہوگا تو جو بھی 2-3 رات کی ڈیوٹی پر تھے وہ اس خدمت پر راضی ہو گئے ہوں گے۔ نوکری اپنی جگہ، عقیدت اپنی جگہ۔
اس لیے کوئی حیرت کی بات نہیں پھر تفتیش کی سختی سے بچنے کے لیے فقیر کی کہانی گھڑ کے سنا دی گئی ہوگی کہ برکلے نے اس کی جھونپڑی جلائی تھی تو وہ بدلہ لینے کے لیے آیا اور دیکھتے ہی دیکھتے سر اٹھا کر لے گیا اور ہم کچھ بھی نہ کر سکے کیونکہ وہ روحانی طاقت والا بندہ تھا۔ رائے صاحب کے پوتے کو ان کے روحانی پیشوا نواب کہہ کر بلاتے تھے۔ ان کا کہنا تھا اصلی نواب تو یہی ہیں، راوی کے باقی نواب غدار ہیں اور نواب کہلانے کے حقدار نہیں، اس لیے نواب ان کے نام کا حصہ بن گیا۔ 1968 میں نواب علی محمد خان نے اپنے دادا کے روزے کی تعمیر شروع کی۔ قبر شریف کے ارد گرد پکا چوکٹھا کھڑا کرنے کے لیے جب کھدائی شروع ہوئی تو کدال ایک مٹکے پر جا لگی۔ اس مٹکے کو احتیاط سے باہر نکالا گیا تو اس میں حضرت شہید کا سر مبارک تھا جو 110 سال گزرنے کے بعد بھی آنکھیں، داڑھی، چہرہ سمیت صحیح سلامت اور ترو تازہ تھا۔ لوگوں نے بھرپور زیارت کی۔ نواب علی محمد خان نے دوبارہ اپنے دادا کا جنازہ خود پڑھایا اور سر کو جسم کے ساتھ دفن کر دیا۔ کھرل صاحب کا پرشکوہ روزہ تعمیر کرنے اور سالانہ عرس شروع کرنے کا سہرا بھی نواب علی محمد خان کے سر ہے۔ ان کا انتقال 1979 میں ہوا تھا جہاں برکلے دفن ہے۔ گوگیرا سے فیصل آباد روڈ پر 1 گھنٹے کی ڈرائیو پر تاندلیاں والا کے قریب رائے صاحب کا گاؤں جھامرا واقع ہے۔ اسی روڈ پر راوی کراس کر کے دائیں ہاتھ پر کچی پکی دیہاتی سڑک پر کچھ دور جائیں تو پنہادہ کھوہ سے ذرا آگے کھرل صاحب کا مقبرہ ہے جو جھامرا سے 5 کلومیٹر پہلے آتا ہے۔ انڈیا آفس لائبریری کے مطابق برکلے اگلے دن دریا کے ساتھ ساتھ محمد پور کی جانب رواں دواں تھا کہ کوڑی شاہ کے قریب جنگل سے اچانک اس پر حملہ ہوا۔ برکلے کے ساتھ 50 سپاہی بھی ہلاک ہوئے لیکن وہ بہادر تھا اس لیے مرنے سے پہلے 6 حملہ آواروں کو بھی مار کر مرا۔ ایک جگہ یوں لکھا ہے کہ اس کا گھوڑا دریا میں دھنس گیا تھا اس لیے ہلاک ہوا۔ ایلن میل میں یہی بات لیفٹیننٹ نیوئل کے بارے میں کہی گئی ہے جو اپنی کمپنی لے کر ستلج کی طرف لڑ رہا تھا کہ جب اس کی کشتی پر حملہ ہوا تو اس نے مرنے سے پہلے 3 باغیوں کو ہلاک کیا تھا۔ لارڈ برکلے کو گیرا سے شیخو شریف روڈ پر واقع ایک عیسائی قبرستان میں دفن ہے۔ اس قبرستان کے متولی کو 2 ایکڑ اراضی دی گئی تاکہ قبرستان کی دیکھ بھال کرتا رہے مگر اس کی حالت نہایت خراب ہے۔ قبرستان کے اندر 2 قدیم قبریں موجود ہیں جن میں سے ایک لارڈ برکلے کی ہے مگر کون سی ہے یہ پتہ نہیں کیونکہ ان دونوں پر کوئی تختی موجود نہیں۔ انگریز کا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر بعد میں جب منٹ گھمری موجودہ ساہیوال شہر منتقل ہوا تو انہوں نے چرچ باغ میں چرچ کے قریب ایک چور رستے پر کسی انگریز کی یادگار بنائی تھی جس پر اس کے لیے خراج تحسین لکھا ہوا ہے۔ وہ برکلے کی ہی یادگار ہے۔ یہ مارکا نورے کی ڈل اور کشکوری کے جنگلات میں ہوا تھا اس لیے اسے کشکوری کی جنگ بھی کہتے ہیں۔ مارکا کشکوری، دہلی کا سقوط اور بہادر شاہ ظفر کی گرفتاری یہ سب کچھ ستمبر کے آخری ہفتے میں ایک ہی ساتھ رونما ہوا تھا۔ تاہم لڑنے والے 1859 تک بھی لڑتے رہے جن میں کسی کو پھانسی دے دی گئی، کسی کو توپ سے اڑا دیا گیا اور کسی کو کالا پانی بھیج دیا گیا۔ مجاہدین جس زمین کے لیے لڑے وہی زمین غداروں میں تحفے کے طور پر بانٹ دی گئی۔ مجاہدین جس دھرتی کی آبرو کے لیے لڑے وہی دھرتی ان پر تنگ کر دی گئی۔ برکلے کے قاتل مراد فتیانہ اور سوجے بھدر کو گرفتار کر کے بدنام زمانہ جزائر انڈیمان بھیج دیا گیا۔ یہ ایک الگ کہانی ہے جو پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ رائے احمد خان شہید کے بعد لاہور سے ملتان تک انگریزوں کے سامنے کوئی اس طرح جم کر کھڑا نہ ہو سکا، تاہم کھرل، وٹو اور فتیانے کئی سال تک اپنی بقا کی جنگ لڑتے رہے اور گھر سے بے گھر رہے۔ ان میں رائے صاحب کا چھوٹا بیٹا محمد خان بھی تھا جسے لارڈ برکلے نے صلح کا پیغام بھیجا تھا۔ محمد خان لارڈ کے سامنے کھڑا تھا۔ برکلے کے بھائی نے ایک بھرپور نظر ڈال کر پوچھا کون ہو اور کیسے آئے ہو؟ محمد خان نے کہا میں رائے احمد خان کا بیٹا ہوں، تم نے بلوایا تھا۔ لارڈ نے کہا ہاں میں چاہتا ہوں تم اپنے باپ کا خون معاف کر دو اور راوی میں امن ہونے دو۔ محمد خان نے یہاں پر بہت ہی تاریخی جواب دیا میں بیٹا ہوں اور وہ باپ تھا، میں اس کا خون کیسے معاف کر سکتا ہوں؟ لارڈ نے کہا بہت تباہی ہو چکی ہے، اب بسانے کی بات کرتے ہیں۔ محمد خان نے کہا ہم تو گھر سے بے گھر تمہاری وجہ سے ہی ہوئے ہیں، ہم بسنا چاہتے ہیں لیکن تم لوگ ہی آڑے آتے ہو۔ لارڈ نے کہا ٹھیک ہے اب جنگ بند، میں اپنے بھائی کا خون معاف کرتا ہوں اور کھرلوں کو امان دیتا ہوں۔ محمد خان نے کہا اور وٹوؤں کو؟ لارڈ نے کہا انہیں بھی امان ہے۔ راوی کو ایک بار پھر سے بساتے ہیں۔ دادا بھوگی رائے صاحب کا ہم عمر قریبی ہرکارا اور ان کی رعایت کا ایک میراثی تھا جو اس جنگ میں بھی ان کے ہمراہ یا ارد گرد موجود رہتا تھا۔ رائے صاحب کی برٹش راج سے بغاوت اور بعد کی ساری کہانی دادا بھوگی کے رزمیہ ڈوروں کی مہرون منت ہے جو اس نے منظوم کیے۔ دادا بھوگی کے مطابق رائے صاحب کہتے
थे, पैदा होने से मरने तक ये जीवन ऐसा ही नापायदार है जैसा ठोकर लगने से कांच की चूड़ी का टूट जाना, इसलिए जिंदगी किसी मकसद पर कुर्बान करनी चाहिए। मैं भी अंग्रेज के साथ एक दिन ऐसे ही भिड़ जाऊंगा जैसे शम्मा पर परवाना जोश मारता है। राय साहब अपना कहा हुआ खूब निभा गए, लेकिन इनकार की इस दास्तान का कम ही लोगों को पता है। अफसोस की बात है कि भगत सिंह की शहादत का दिन सबको याद रह जाता है, लेकिन 21 सितंबर को राय अहमद खान शहीद की बरसी खामोशी से गुजर जाती है। इसकी वजह तलाश करना चाहें तो ऐवान इक़्तिदार में आपको जा बजा इन 10 नवाबों की औलादें खड़ी मिलेंगी जिन्होंने मार्का कशकोरी में अंग्रेजों का साथ दिया था। इसलिए कौमी सतह का कोई प्रोग्राम तो क्या होगा, आज अगर आप राय अहमद खान खरल के नाम से भी वाकिफ नहीं है तो इसकी वजह यही लोग हैं जिनमें अंग्रेजों ने वो जमीन बांटी थी जिसकी खातिर राय साहब ने अपनी शहादत पेश की। इस कहानी के दर्द की आग पांव के तलवे से लगती है और सर की चोटी तक जाती है, मगर जो अहमद खान का दर्द और हैरियत का ये पैगाम महसूस न कर सके, मैं उसे गैरतमंद नहीं कर जानता। मैं अपनी वीडियो को इन अल्फाज पर ख़त्म करना चाहता हूँ जो सईद भुट्टो साहब के एक बयान से अक्स किए गए हैं। फरमाते हैं, ये मगरब की रोशन दुनिया से जो रोशन ख्याली का पैगाम मंजन बन के बिकता है कि इंसानियत से बड़ा कोई मजहब नहीं। की रिपोर्टों में दर्ज है कि बर्कले समेत इन सब ने दरपर्दा अपनी जीत को मजहब की जीत समझ के लड़ा है। तकसीम करो और हुकूमत करो के पीछे भी मजहबी जीत के सिवा कोई दूसरा जज्बा न पहले था न अब है। व्यूअर्स, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ बने बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको तमाम इस तरह की आने वाली डॉक्यूमेंट्रीज बॉक्स पर मिलती रहें। थैंक यू सो मच। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।